अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। मुस्लिम लीग नून भरपूर जोर लगा रही है किसी तरीके से मीनारे पाकिस्तान का जलसा कामयाब हो जाए। नून लीग पूरी कोशिश कर रही है कि किसी तरीके से तहरीक इंसाफ को जलसे से रोका जाए। मीनारे पाकिस्तान का जलसा नून लीग के गले पड़ गया है। नून लीग की क़यादत की एक मीटिंग हुई है जिसमें सब ने एक दूसरे को चीखा चिल्लाया, कहा कि किस पागल ने कहा था कि मीनारे पाकिस्तान जलसा रखो। अब अगर हम कनाते लगाएंगे तो जनाब लोग कहेंगे कनाते लग गई। अगर अब हम कनाते नहीं लगाते तो बंदे पूरे नहीं होंगे, और अगर बंदे पूरे नहीं होंगे, ऊपर से हमने कह दिया कि बसों में लोग आए। बसों में लोग आएंगे तो सुबह से चले हुए रास्ते में बसें रुक जाएंगी, ट्रैफिक ब्लॉक हो जाएगी, मीनारे पाकिस्तान ग्राउंड तक लोग नहीं पहुंच सकेंगे। फिर हम तमाम सुनने वालों को मेरा सलाम। मैं हूं राना अजीम और आप देख रहे हैं राना अजीम ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। सबसे पहले मैं उन तमाम लोगों को सलाम पेश करता हूं जिन्होंने हक और सच के लिए मेरा साथ दिया। मुस्लिम लीग नून के सोशल मीडिया के मुकाबले में मेरी सच्चाई को सामने लेकर आए, और मैं अल्लाह ताला का सबसे ज्यादा शुक्रगुजार हूं और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश की गई दरखास्त की मंजूरी पर भी शुक्रगुजार हूं कि मैं हर उस इल्जाम से सुरखरू हो गया जो मेरी जुबान बंद करने के लिए मुझ पर लगाए गए थे। ये कल के व्लॉग में आपको मैं बहुत कुछ सामने दिखाऊंगा। अब बात करते हैं, बड़ी मजेदार बात शुरू हो चुकी है। मुस्लिम लीग नून भरपूर जोर लगा रही है किसी तरीके से मीनारे पाकिस्तान का जलसा कामयाब हो जाए। बसें बुक, हाजिरी शीट्स तैयार, बड़े तरीकों से गिनती होगी, सरकारी मुलाजमीन को बुलाने का भी तजवीज मशवरा या जो भी कह ले, सारा कुछ चल रहा है। लेकिन एक ऐसा छक्का मार दिया है तहरीक इंसाफ ने कि नून लीग की मीनारे पाकिस्तान से तवज्जो हटके सारी तवज्जो इस बात पर पड़ गई है कि मीनारे पाकिस्तान के जलसे से पहले हर सूरत में तहरीक इंसाफ के जलसे को रोका जाए। हर सूरत में तहरीक इंसाफ के जलसे की इजाजत को रोका जाए। तहरीक इंसाफ ने दरखास्त दी थी कि जनाब हमें लिबर्टी में जलसे की इजाजत दी जाए। हुक्म हुआ लिबर्टी में जलसे की इजाजत नहीं हो सकती। फिर कहा गया कि हमें नासरबाग जीपीओ चौक, उससे इनकार हो गया। अब उन्होंने मोची गेट, बड़ा तारीखी बाग है, और बाबा ग्राउंड या बेबी ग्राउंड जो कहते हैं उसकी इजाजत मांगी है, और उन्होंने यह भी कहा कि हम हुकूमत की हर शराइत पूरी करेंगे। जिस तरह हुकूमत कहती है कि इस बात का जिक्र नहीं करना, हम उसका भी नहीं करेंगे। अब इमरान खान भी गिरफ्तार है, इमरान खान भी जेल में है। पीटीआई की 80% नहीं बल्कि 95% क़यादत भी जेल में है। असूलन तो इनको फौरी इजाजत दे देनी चाहिए थी कि पीटीआई के कौन से लोग आएंगे, लेकिन उन्हें जमीनी हकायक का इल्म है सियासी जमातों को कि यहां पर पीटीआई को जलसे की इजाजत दी तो इस तरह दुनिया आएगी कि मीनारे पाकिस्तान का जलसा तहरीक इंसाफ के जलसे के आगे छोटी सी जलसी लगेगी। इसीलिए नून लीग पूरी कोशिश कर रही है कि किसी तरीके से
تحریک انصاف کو جلسے سے روکا جائے۔ باقاعدہ میٹنگوں میں یہ کہا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف کو جلسے سے روکیں، ان کو جلسے سے روکا جائے، کیونکہ انہیں نظر آ گیا، میرے بیک پہ آپ دیکھ رہے ہوں گے، یہ کے پی کے میں ایک چھوٹی سی کارنر میٹنگ ہوئی ہے تحریک انصاف کی، پابندی ہر چیز کے باوجود، اور اس میٹنگ میں ذرا آپ غور تو کریں کتنے لوگ ہیں۔ اس میٹنگ میں روٹی بھی نہیں تھی، ٹیبلز بھی نہیں لگے ہوئے تھے، دور دور چیزیں بھی نہیں لگی ہوئی تھی، اس کے باوجود سر ہی سر نظر آ رہے ہیں۔ تو پنجاب میں گلی محلے چونک چوراہے ہر جگہ پر تحریک انصاف کے کارکن موجود ہیں۔ اگر قانونی طور پر اجازت مل جاتی ہے تو چاہے پورا شہر کنٹینر لگا دیں یہ سیکیورٹی کے نام پر، اس کے باوجود بھی تاریخی جلسہ بن جائے گا، اور یہ چیز ثابت ہو جائے گی کہ تحریک انصاف کا ووٹ بینک ساری سیاسی جماعتوں سے زیادہ، عوامی قوت ساری سیاسی جماعتوں سے زیادہ، اور الیکشن بھی تحریک انصاف کا۔ اس لیے اب کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ تحریک انصاف کو کسی طریقے سے جلسے کی اجازت نہ ملے۔ ہائی کورٹ کے موزے جج صاحب یہ کہہ چکے ہیں کہ اجازت اگر قانون ہے تو واقعی بات سیدھی سی ہے نا، اگر مسلم لیگ نون کو مینار پاکستان پر جلسے کی اجازت ملتی ہے اور وہ جلسے کی تیاری اس وقت شروع کر دیتے ہیں جب انہوں نے اپلیکیشن بھی نہیں دی ہوتی، تو پھر اگر کوئی اپلیکیشن دیتا ہے تو پھر اس کو جلسے کی اجازت اس کے لیے روکنا ناممکن ہے۔ قانون بھی کوئی چیز ہے، ہوگا تو سب کے لیے ہوگا، نہیں ہوگا تو پھر کسی کے لیے بھی نہیں ہوگا۔ لیکن اب بڑا امتحان ہے قانون کا بھی، اور بڑا امتحان ہے باقی بھی۔ اگر تحریک انصاف کو جلسے کی اجازت مل گئی تو نون لیگ کا جلسہ جلوس سب کچھ جو ہے وہ زیرو ہو جائیں گے، اور اگر تحریک انصاف کو اجازت نہ ملی تو پھر بھی نون لیگ کا جلسہ دوبارہ نہیں ہوگا، لیکن واضح ہو جائے گا کہ گراؤنڈ میں کچھ اور ہے اور اندر کچھ اور کر رہا ہے۔ مینار پاکستان کا جلسہ نون لیگ کے گلے پڑ گیا ہے۔ نون لیگ کی قیادت کی ایک میٹنگ ہوئی جس میں سب نے ایک دوسرے کو چیخا چلایا، کہا کہ کس پاگل نے کہا تھا کہ مینار پاکستان جلسہ رکھو۔ اب اگر ہم کناتے لگائیں گے تو جناب لوگ کہیں کہ کناتے لگ گئیں، اگر اب ہم کناتے نہیں لگاتے تو بندے پورے نہیں ہوں گے، اور اگر بندے پورے نہیں ہوں گے، اوپر سے ہم نے کہہ دیا کہ بسوں میں لوگ آئیں، بسوں میں لوگ آئیں گے تو صبح سے چلے ہوئے راستے میں بسیں رک جائیں گی، ٹریفک بلاک ہو جائے گی، مینار پاکستان گراؤنڈ تک لوگ نہیں پہنچ سکیں گے، پھر ہم جیتی ہوئی بازی، جسے جیتی ہوئی بازی سمجھتے ہیں، ہم ہار جائیں گے۔ اور میں آپ کو ایک اور خبر جاتے جاتے دے دوں، سابقہ حکومت کا ایک بہت بڑا سکینڈل سامنے آ گیا۔ اس سکینڈل کے بعد بڑے بڑے نام بے نقاب اور گرفتار ہونے جا رہے ہیں۔ کون ہوگا اگلے ویلاگ بتائیں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔